अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रेहान तारिक और आप देख रहे हैं दस्तक। पंजाब के सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर से गुज़श्ता कई इंतखाबात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सूबाई या कौमी असम्बली की कोई नशस्त हासिल नहीं कर सकी और इस बार मुस्लिम लीग नून के गढ़ समझे जाने वाले लाहौर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी को ही मैदान में उतार दिया है। पीपल्स पार्टी की जानिब से कौमी असम्बली के हल्का 127 में बिलावल भुट्टो जरदारी की इंतखाबी मुहिम कई दिन पहले से शुरू कर दी गई। इस हल्के से कागजात नामजदगी मंजूर होने के बाद इंतखाबी मुहिम का बाकायदा आगाज़ भी बिलावल की क़यादत में हुआ। अब तक की इंतखाबी मुहिम में बिलावल भुट्टो ने सिंध से ज़्यादा पंजाब में जलसे करके एक बात तो साबित कर दी है कि वो पीपल्स पार्टी को पंजाब में दोबारा खड़ा करने के लिए भरपूर जद्दोजहद कर रहे हैं। अपनी इन्हीं कोशिशों में वो नून लीग को भरपूर तनकीद का निशाना बना रहे हैं, जिसका असर अब मुस्लिम लीग नून पर भी होने लग गया है। शुरू में मुस्लिम लीग नून बिलावल भुट्टो की तनकीद का जवाब देने की बजाय नरमी इख्तियार की हुई थी और ऐसा तासुर देने की कोशिश कर रही थी कि बिलावल को किसी भी किस्म का जवाब देना उनका शान शान नहीं है। लेकिन बिलावल के एक के बाद एक वारों ने नून लीग को सोचने पर मजबूर कर दिया है। बिलावल भुट्टो अपनी मुहिम के दौरान जहां पीटीआई से इजहार हमदर्दी कर रहे हैं, वहीं वो पीटीआई के वोटर सपोर्टर की मदद के भी तलबगार हैं। आज वो इस सियासी किरदार के साथ राहो रस्म भी बढ़ा रहे हैं जिनकी पैदा की गई मुश्किलात से किसी वक्त पीपल्स पार्टी ने नून लीग को रेस्क्यू किया था और आज वो बानी पीटीआई के सियासी कज़न ताहिरुल कादरी को लीडर का खिताब देकर उन्हीं की जलसागाह में जलसे करके एक तीर से दो शिकार भी कर रहे हैं। वो पाकिस्तान अवामी तहरीक के सपोर्ट भी हासिल कर रहे हैं और उसी सपोर्ट से पीटीआई को भी माइल करने की कोशिश कर रहा है। उन्होंने गुज़श्ता रोज़ मिनहाजुल कुरान यूनिवर्सिटी के ग्राउंड में जलसा करके जहां पीटीआई से इजहार हमदर्दी किया, वहीं उन्होंने नून लीग को सख्त तनकीद का निशाना बनाया। वो क्या कह रहे थे, जरा उसकी एक झलक आपके सामने रखता है। जिस वहशत से नून लीग इनसे आज इंतकाम ले रहे हैं, नून लीग के जुल्म से गुजरा हूँ और जो जुल्म मैंने देखा है, मेरे खानदान ने देखा है, मैं नहीं चाहूंगा कि किसी भी सियासी कारकुन ये इस जुल्म से गुजरना पड़े। इस इलेक्शन में अब तीर और शेर का मुकाबला है। मेरे साथ दे, मैं इस इंतकामी सियासत को दफन कर दूं। बिलावल भुट्टो को आज तहरीक इंसाफ को पेश आने वाले सख्त हालात इंतकाम लग रहे हैं, जिसका इल्ज़ाम वो नून लीग के सर पर दे रहे हैं। लेकिन यहाँ सवाल ये है कि नून लीग इस इंतकाम की वजह कैसे हो सकती है, क्योंकि वो ना तो हुकूमत में और ना ही उनका इदारों पर असर रसूख है। अगर ये इंतकाम पहले से ही जारी है तो बिलावल भुट्टो खुद भी उसी हुकूमत का हिस्सा थे जिसमें ये सिलसिला शुरू हुआ। बिलावल भुट्टो ने कल अपनी तकरीर में ये भी कहा कि यहाँ कोई शोबाज मुसल्लत किया जाता है तो कभी वसीम अकरम प्लस मुसल्लत हो जाता है। क्या कहीं ये तय हुआ है कि इन्हीं को मुसल्लत करना है? कभी कोई शोबाज मुसल्लत किया जाता है तो कभी कोई वसीम अकरम प्लस मुसल्लत किया जाता है। क्या लाहौर की किस्मत में ये लिखा हुआ है कि इन्हीं चेहरों को अपने बार बार मुंतखब करवाना है? चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी आज साबिक वज़ीर आज़म को शोबाज का लक़ब दे रहे हैं, लेकिन यही बिलावल भुट्टो किसी वक्त माजी करीब में शहबाज शरीफ की सलाहियतों के मोतरफ थे। उनकी खिदमात को असम्बली फ्लोर पर याद करते थे और इस ख्वाहिश का इजहार करते थे कि उन्हें कराची में शहबाज स्पीड की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब शायद ज़्यादा पीपल्स पार्टी का वज़ीर आज़म है ना कि मुस्लिम लीग का वज़ीर आज़म। कराची को शहबाज स्पीड की ज़रूरत है वज़ीर आज़म साहब। कराची एक ऐसा शहर है पीएम साहब कि ये शहर इस मुल्क की कोहिनूर है। पीपल्स पार्टी जहां पंजाब में इलेक्शंस के हवाले से एक्टिव है, वहीं अब नून लीग भी अपनी मुहिम को तेज कर रही है। आज मुस्लिम लीग नून ने मानसेरा में एक बड़ा पावर शो किया है। मानसेरा में मुस्लिम लीग नून का दूसरा जलसा, जहां खुद कायद नून लीग नवाज शरीफ पहुंचे, उन्होंने खिताब किया, लेकिन उनके आज के खिताब में मुस्लिम लीग नून के मंशूर की रूनुमाई मुमकिन नहीं हुई। नवाज शरीफ ने आज भी रिवायती जुमलों से काम लिया और आवाम से की जाने वाली नाइंसाफियों पर बात की। नवाज शरीफ ने मानसेरा वालों से सवाल किया कि जिसकी यहाँ 10 साल हुकूमत रही उसने यहाँ क्या काम किए। बहुत सारे सवालात से ऐसे लग रहा था जैसे एंटी इमरान खान नैरेटिव को लेके पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आगे बढ़ रही है। कायद मुस्लिम लीग नून क्या कह रहे थे मानसेरा जलसे से खिताब करते हुए, जरा सामने रखता है। नया केपीके बनाया, कोई नया पाकिस्तान बनाया, कोई तब्दीली आई, कोई बेहतरी आई, बल्कि यहाँ पर अगर किसी ने कुछ बनाया है तो वो फिर इस मोटरवे पे जाके देखे कि नवाज शरीफ ने यहाँ पे क्या बनाया है। आज मरियम नवाज के खिताब में हदफ़े तनकीद भी बानी चेयरमैन पीटीआई रहे। वो बिलियन 1 अरब दरख्त लगाने थे और जो लगे हुए थे वो भी उखाड़ के उनकी लकड़ी बेच के खा गए। वो दरख्त माफिया ने जन्म ले लिया। अवाम की भलाई के, आपकी भलाई के सारा जो पैसा था वो सारा इनकी जेबों में गया। रिश्वत का बाजार केपीके में गर्म हुआ, इन्होंने अपनी जेबें भरी, आपकी भलाई का नहीं सोचा। मुझे अफसोस है इस बात का।
اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون سے رانا احسان افضل اور پاکستان پیپلز پارٹی سے شرمیلا فاروقی صاحبہ نے میں جوائن کیا ہے. سب سے پہلے شرمیلا فاروقی صاحبہ کی طرف بڑھتے ہیں. السلام علیکم شرمیلا صاحبہ, بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سب سے پہلے تو بڑا سادہ سا سوال ہے, بلاول صاحب کے گزشتہ روز کے خطاب سے اور ان دنوں جو تقاریر وہ کر رہے ہیں اس سے ایسا تاثر ملتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے وہ نرم گوشہ رکھتے ہیں. کیا آنے والے دنوں میں پیپلز پارٹی پی ٹی آئی سے اتحاد کرنے جا رہی؟ جی بہت شکریہ جی. دیکھیں اس وقت جو مقابلہ ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا پی ایم ایل این سے ہے. چونکہ پاکستان تحریک انصاف تو باقاعدہ اس ریس سے میں سمجھتی ہوں کہ باہر ہو چکی ہے. اب تو انڈیپینڈنٹس جو ہیں وہ الیکشن لڑ رہے ہیں. تو جو مقابلہ ہے وہ پی ایم ایل این سے ہے, اور بالخصوص جب بلاول بھٹو زرداری صاحب بحیثیت چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی وہ الیکشن لڑ رہے ہیں پنجاب سے اور لاہور سے, اور ایک ایسے حلقے سے جو پی ایم ایل این کا گڑھ سمجھا جاتا ہے, تو وہاں پر جو گفتگو ہے وہ زمینی حقائق کو دیکھتے ہوئے ہے. دیکھیے ایک عرصہ دراز سے یہ ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ اگر پنجاب کو کسی نے سنوارنا ہے اور پھر پاکستان کو کسی نے سنوارنا ہے تو شاید وہ میاں صاحب ہیں یا میاں صاحب کے بھائی ہیں یا ان کی ہی فیملی ہے یا پی ایم ایل این جسے آپ کہہ لیں وہی جماعت ہے. لیکن آپ نے یہ دیکھا کہ کل کے شاندار جلسے کے بعد جس طریقے سے بلاول بھٹو زرداری صاحب کی پولیٹیکل کیمپین چل رہی ہے اور جس طریقے سے وہ خود اس کیمپین کو چلا رہے ہیں اور جس طریقے سے کل عوام کا ایک جمع غفیر ان کے جلسے میں پہنچا اور جتنا الیکٹریفائنگ وہ جلسہ تھا تو لوگ وہاں پر چینج چاہتے ہیں. لیکن شرمیلا صاحب شہباز شریف صاحب کی خدمات کی تو بلاول صاحب خود معترف تھے, اور یہ کوئی زیادہ دور کی بات نہیں ہے. ابھی 16 ماہ کی اتحادی حکومت میں بلاول صاحب نے بارہا شہباز صاحب کی تعریف کی, فلور آف دا ہاؤس بھی کی, اور باہر جب وہ کراچی تشریف لے گئے تو انہوں نے کہا کہ ہمیں کراچی کو شہباز سپیڈ چاہیے. دیکھیے جی, بلاول بھٹو زرداری صاحب ہوں یا صدر آصف علی زرداری صاحب ہو, ہم نے ہمیشہ وہ تربیت ان سے سیکھی ہے کہ آپ کے اگر بدترین مخالفین بھی ہیں تو ان کو بھی عزت سے ان کے لیے پیش آئیں. اور میاں صاحب کیونکہ بزرگ ہیں اور شہباز شریف صاحب بھی بزرگ ہیں, اور بلاول بھٹو زرداری صاحب نے شہباز شریف کی کابینہ میں بحیثیت وزیر خارجہ کام کیا ہے. ظاہری بات ہے ایک رسپیکٹ اپنی جگہ تو کالونی کو شہباز کہہ دیا. جب آپ کابینہ میں کسی کے ساتھ ہوتے ہیں, نہیں مجھے کمپلیٹ تو کرنے دیں, میں اس پر بھی آ رہی ہوں. جب آپ کسی کے ساتھ کام کرتے ہیں تو آپ نہ صرف ان کی عزت کرتے ہیں بلکہ کوشش یہ کرتے ہیں کہ ان کو ہر طریقے سے سپورٹ کریں. جب پرائم منسٹر ہوتا ہے, اس کی کیبنٹ ہوتی ہے, تو وہ ساتھ پرائم منسٹر کو سپورٹ بھی کرتی ہے, اور بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بہت سی چیزیں نہ چاہتے ہوئے بھی ان کو سپورٹ کیا. آپ نے ان کے انٹرویو میں سنا ہوگا کہ وہ چھوڑنا بھی چاہتے تھے, اور لیکن اس وقت چھوڑنا کا مطلب یہ تھا کہ حکومت گر جاتی, اور یہ پاکستان کے لیے اس بہت ہی نازک موڑ پہ مناسب نہ ہوتا. بہرحال وہ وقت بھی گزر گیا. یعنی اس وقت جو بلاول صاحب تعریف کر رہے تھے شہباز شریف صاحب کی یا ان کی قیادت کی, تو مصلحت کے تحت کر رہے تھے, وہ دل سے تعریف نہیں کرتے تھے اس وقت بھی شہباز صاحب کی, یہ کہہ رہی ہیں آپ؟ دیکھیں جی بات یہ ہے کہ جب آپ کسی کے ساتھ کام کرتے ہیں تو آپ کو بہتر ایک براہ راست 1-to-1 ایکسپیرینس ہو جاتا ہے کہ فلاں شخص کے اندر کتنی کیپیبلٹی, یہ کام اچھا کر سکتے ہیں, یہ کام ان کے بس کا نہیں ہے. اسی طریقے سے جب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ان کی کابینہ میں کام کیا تو بہت ساری چیزیں جو ایک تاثر بھی بنا, پرسیپشن بھی ہوتا ہے نا ہمارے ملک میں. انفارچونیٹلی اگر کسی کا پرسیپشن اچھا ہے تو پھر وہ ہر چیز ان کی اچھی لگتی ہے, چاہے ان میں کوئی کوتاہی یا کوئی کمی بیشی یعنی وہ ایک پرسیپشن تھا, اور اسی پرسیپشن کا شکار بلاول صاحب بھی ہوئے. شرمیلا صاحب مجھے بات کمپلیٹ کرنے دیں. نہیں میں نے یہ نہیں کہا, میں نے یہ کہا کہ بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جو شہباز شریف صاحب کی بالکل اچھی ہوں گی, محنتی ہیں, سمجھدار ہیں, اور انہوں نے کولیشن گورنمنٹ کو ساتھ لے کے چلے, کوئی اس میں دو رائے نہیں ہے. لیکن اس وقت جو پاکستان کی ضرورت تھی وہ یہ تھی کہ مہنگائی میں کمی ہو, بے روزگاری میں کمی ہو, غربت میں کمی ہو, اور انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہوا. آئی ایم شہباز شریف صاحب خود بھی مایوس ہوئے ہوں گے, ہم بھی مایوس ہوئے, اور قوم بھی مایوس ہوئی. اب بات یہ ہے کہ اس ملک میں ایک نوجوان قیادت جو کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب ہیں وہ میدان میں آئے ہیں, اور وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ان چہروں کو کئی بار موقع دیا ہے,
اور آپ نے کئی بار ان کی پالیسیز کو اپنایا ہے اور ان کو سراہا ہے اور نہیں سراہا، اور بہت سی چیزیں ہوئیں جو نہیں ہوئی، اچھی ہوئی، دیکھیں نا، بری ہوئی، بلاول جو بھی صاحب ہوئی۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا لیکن مقابلہ اب ایک مسلم نئی لیگ نون سے ہے۔ قیادت شرمیلا جو صاحبہ، یوتھ کو موٹیویٹ کر سکے، دیکھیے بلاول بھٹو بلاول صاحب زرداری یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا مقابلہ مسلم لیگ نون سے۔ مجھے سوال کرنے دیجیے نا، مجھے سوال فریم کرنے دیں، پھر آپ جواب دے دیجیے گا۔ نہیں، میرا پہلے آپ کے پہلے سوال کا جواب تو میں کمپلیٹ کر لوں۔ کل جو بلاول بھٹو زرداری صاحب کا جلسہ لاہور میں ہوا، وہاں پر یوتھ کی ایک بہت بڑی تعداد تھی، اور وہ یوتھ ہے جو بڑی باشعور ہے، جو سمجھتی ہے کہ ہم نے کس کو ووٹ دینا ہے۔ پاکستان میں اس وقت جو 12 کروڑ 60 لاکھ رجسٹرڈ ووٹرز ہیں، اس میں سے تقریباً 65% یہ یوتھ کا ووٹ ہے، اور یہ وہ یوتھ ہے جو عمران خان کے دور میں بڑی مایوس ہوئی، کیونکہ ان کو نوکریاں کا وعدہ کیا گیا، ان کو تبدیلی کا وعدہ کیا یہ گیا، جلسہ ان کو لاہور وعدہ کے کیا جس گیا حلقے کہ میں، ہم جس کرپشن علاقے میں ختم ہوا، کریں گے، بہت سارے۔ وہاں پر آپ نے منہاج القرآن کے ساتھ پاکستان عوامی تحریک کے ساتھ الحاق کیا ہے، اور پاکستان عوامی تحریک وہی ہے جو طاہر القادری کو آپ کہہ رہے ہیں کہ ایسے سیاستدانوں کی پاکستانی سیاست کو ضرورت ہے۔ یہ عمران خان کے سیاسی کزن تھے، اور جس وقت یہ سیاسی کزن تھے آپ ان کو کرٹیسائز کرتے تھے۔ اب میرا دوسرا سوال لے لیں، پھر آپ تفصیل سے دیکھیں، پھر آپ تفصیل سے جواب دے دیجیے گا۔ مجھے سوال کمپلیٹ کرنے دینا، مجھے سوال کرنے دیجیے، پھر آپ جواب دے دیجیے گا شرمیلا صاحبہ۔ تو آپ تمام ووٹرز، چاہے وہ میرے ووٹرز ہوں، چاہے کسی اور کے ووٹرز ہوں، ایک حلقے سے آپ انتخاب ان لڑ کو رہے ہیں۔ آپشن دیتے ہیں کہ میدان میں ہوں، میں اس ملک کے جو مسائل ہیں، بالخصوص نوجوان کے جو مسائل ہیں، ایک عام آدمی کے جو مسائل ہیں، جس میں روٹی ہے، کپڑا ہے، مکان ہے، مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، تنخواہیں ہیں، مزدور ہے، کسان ہے، یہ ان جو پرابلمز ہیں جو اس وقت پاکستان کو درپیش ہیں، پاکستانی عوام کو درپیش ہیں، یہ ان کی نشاندہی بلاول بھٹو زرداری کر رہے ہیں، اور ان کا سلوشن بھی بلاول بھٹو زرداری صاحب دے رہے ہیں، اور کوئی نہیں دے رہا۔ تو یہ یوتھ کو بھی متوجہ کر رہا ہے، باقی ووٹرز کو بھی کر رہا ہے۔ بلاول صاحب 300 یونٹ مفت بجلی ووٹرز دینے ہر کی بات کسی کر کے رہے لیے ہیں، قابل یہ احترام، کتنا چاہے وہ کسی پریکٹیکل کے بھی یوتھ ہیں۔ ہاؤ پریکٹیکل از دس؟ 300 یونٹ مفت بجلی بالکل دی سکتے پریکٹیکل ہیں ہے۔ this point in time۔ سندھ کے اندر آلریڈی ہم سولر انرجی کی طرف جا چکے ہیں، سندھ کے اندر ہم گرین پارکس بنا رہے ہیں، سندھ کے اندر بہت سارے ایسے ڈسٹرکٹس ہیں جو آلموسٹ سولر انرجی کے اوپر چلے گئے۔ آپ اس ملک میں بجلی افورڈ ہی نہیں کر سکتے میرے بھائی، جو ٹرانسمیشن لائن لاسز ہیں، جو باقی چیزیں ہیں، تو جو کتنا رینیوبل ڈسپوز اس انرجی وقت پالیسی کے آپ کے اوپر نقصان میں عمل جا ہوا؟ رہے ہیں۔ دیکھیے آپ کا انرجی مکس کتنا ہے، کتنا آپ ہائیڈل سے لیتے ہیں اور فرنس آئل سے کتنی انرجی پروڈیوس کرتے ہیں، رینیوبل انرجی کے اوپر انرجی مکس کو لاتے ہوئے آپ کے پاس ہاؤ لانگ ول یو گو، سندھ کے کتنے سال اندر لگیں گے آپ کو؟ سندھ جو ہے وہ تھرکول پہ کام کر رہا ہے، سندھ تھرکول پہ کام کر رہا ہے، جو پورے پاکستان کو اس وقت کیٹر کر رہا ہے، نیشنل گرڈ میں جا رہا ہے۔ سندھ کے اندر جو ہے وہ ونڈ کوریڈور بھی ہے، ہم ہائیڈل انرجی کی طرف بھی کام کر رہے ہیں، اور یہ تمام چیزیں وہ ہیں جو ہم سندھ میں شروع کر چکے ہیں۔ ہم نے کوئی ایسا وعدہ اس مینیفیسٹو میں نہیں کیا جس کے اوپر ہم عمل پیرا نہ ہو سکے۔ ہم نے وہ تمام وہی چیزیں بتائی ہیں جو ہم سندھ میں اگر ہم بات کرتے ہیں 30 لاکھ گھر بنانے کی، تو ہم سندھ میں آلریڈی 21 لاکھ سیلاب زدگان کے گھر بنانا ہم نے شروع کر دیے، جس میں 3.5 لاکھ گھر کمپلیٹ ہو گئے، اور شاید اور بھی ہو جاتے اگر الیکشن کمیشن جو ہے فنڈ نہیں روک دیتا۔ دیکھیے ابھی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا مقابلہ نون لیگ سے ہے، پنجاب کے اندر ایک حلقے سے بلاول صاحب کنٹیسٹ کر رہے ہیں، پنجاب کے اندر آپ کیمپیننگ کر رہے ہیں، آپ نون لیگ سے مقابلہ تو کر رہے ہیں، لیکن آپ نے جو سندھ کو چھوڑا ہوا ہے، کراچی خاص طور پہ، جہاں ایم کیو ایم نے ایک بہت بڑا جلسہ کر دیا، یعنی آپ کی وہاں پر ایبسنس میں ایم کیو ایم مضبوط ہو رہی ہے، اور ایم کیو ایم پاکستان مسلم لیگ نون کی اتحادی بھی ہے۔ پنجاب میں تو آپ یہاں مقابلہ کر رہے ہیں، ایک نشست کے اوپر الیکشن لڑ رہے ہیں، وہاں پر سندھ میں کراچی کے اندر ایم کیو ایم تگڑی ہو رہی ہے اور وہ نون لیگ کے ساتھ اتحاد کر رہی ہے۔ تو یہ کہ صرف نعروں تک ہے، دعووں تک ہے، یا پریکٹیکلی آپ کو لگتا ہے کہ آپ اچیو کر رہے ہیں؟ دیکھیے بلاول بھٹو زرداری صاحب تو پنجاب میں جا کے، لاہور میں جا کے اس حلقے سے لڑ رہے ہیں جہاں پر یہ کہا جاتا تھا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کیسے ووٹرز کو موٹیویٹ کریں گے، کیسے جلسہ ہوگا۔ یہ سب کل سب کے لیے حیران کن بات تھی کہ اتنا بڑا جلسہ، شاندار جلسہ ہو گیا۔ لوگ کہتے تھے کہ جی پنجاب میں پیپلز پارٹی کیا کرے گی، پنجاب میں تو کچھ کر ہی نہیں سکتی۔ ہمیں یہ کہتے تھے پنجاب میں تو جلسہ کر کے دکھاؤ، لاہور میں تو جلسہ کر کے دکھاؤ۔ بات یہ ہے کہ کراچی کے اندر جب ایم کیو ایم نے پی ایم ایل این کو سپورٹ نہیں کیا تو شہباز شریف صاحب نے اپنا کینڈیڈیچر جو ہے وہ وڈرا کر لیا۔ کرتے نا کراچی میں جلسہ، آئے نا پی ایم ایل این کرے کراچی میں جلسہ، کر کے دکھائے۔ اور اگر کل ایم کیو ایم کا جلسہ جلتی جو بھی کچھ ہوا اچھی بات ہے، آئی ایم گلیڈ۔ دیکھیں جتنا مقابلہ سخت ہوگا، پہلی بات تو یہ کہ ہمارے لیے مقابلہ نہیں ہے وہ، لیکن جتنا مقابلہ سخت ہوگا اتنا جیتنے کا مزہ آتا ہے۔ ہمیں خوشی ہے کہ وہ جو پیر کالونی اور بہادر آباد اور سارے دھڑے تھے پی ایس پی وہ سارے مل گئے۔ ہمیں نہیں پتا اس وقت لیڈر کون ہے ایم کیو ایم کا، لیکن بہرحال اچھی بات ہے کہ مقابلہ تو کریں۔ بلدیاتی انتخابات میں تو ہم ان کو کہہ رہے تھے کہ آ کے مقابلہ کرو، انہوں نے بائیکاٹ کر دیا۔ سو اچھی بات ہے کہ کراچی کے اندر وہ اپنا جلسہ کر رہے ہیں، بڑے سالوں بعد کیا، اچھی بات ہے، وی وش دیم ویل۔ لیکن بات یہ ہے کہ الیکشن کے اندر جب آپ جاتے ہیں تو آپ اپنا منشور لے کے جاتے ہیں۔
हमें आज तक PMLN का मंशूर नहीं मिला, हमें MQM का मंशूर नहीं मिला, हमें JUF का मंशूर नहीं मिला, हमें किसी का मंशूर नहीं मिला। इस मुल्क के अंदर अगर कोई लीडर मैदान में है तो वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हैं। अगर कोई जमात अपना मंशूर लेकर आई है तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लेकर आए हैं। अगर कोई अवाम की मसाइल की बात कर रहा है, उसका हल दे रहा है, तो वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हैं। और वो कहते हैं कि चुनो नई सोच को। वो सोच ये है कि हमने लड़ना नहीं है, हमने जाती दुश्मनी पे नहीं जाना है, हमने अवाम की खिदमत करना है। जहां पर अवाम की खिदमत आती है वहां हर चीज पीछे रह जाती है। ठीक है शर्मिला फारूकी और साहब, ये हमारा ना सिर्फ नारा है, ये हमारा अज़म है। ये बहुत बहुत शुक्रिया शर्मिला फारूकी साहब हमारे साथ मौजूद थी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना एहसान अफजल साहब मुझे ज्वाइन कर चुके हैं और ये जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मंशूर से मुताल्लिक सवाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी कर रही है और पूरा मुल्क यही सवाल कर रहा है कि नून लीग की जानिब से अब तक मंशूर पेश करने में ताखीर क्यों हो रही है। अस्सलाम वालेकुम राना एहसान अफजल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। आज भी मानसेरा में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने पावर शो किया, कायद नून लीग ने एक दूसरे जलसे से खिताब किया है, लेकिन मंशूर आज भी नून लीग नहीं दे सकी, क्या वजह है सर? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हमारा मंशूर बिल्कुल थोड़ा ताखीर हुई, लेकिन हम समझते हैं कि हमने बड़ी उस पर कॉम्प्रिहेंसिव मेहनत की। जो हमारी 36 कमेटीज़ थी उन्होंने अपनी रिकमेंडेशंस दी। वो रिकमेंडेशंस इंटरव्यू के स्टेज आ गए, उसके बाद जो है लीडरशिप ने एक एक शोबे पे जो है प्रेजेंटेशंस ली और अब वो फाइनल अपने स्टेजेस पे एडिटिंग पे जा चुका है, मंशूर आ जाएगा। देखिए, बात ये है कि PMLN कोई भी काम जो है ना जल्दबाजी में समझती है करने की ज़रूरत थी, और ये एक ऐसी डिटेल्ड स्टडी थी और मुशावरत पे मबनी, और इसका कि हमने इसको कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया किसी भी चीज़ के। राना साहब, आइंदा सेटअप को लेके पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सफ़ों में कोई बेचैनी, कोई खलबली मौजूद है? नहीं, हम बड़ा कंफर्टेबल हैं। हम समझते हैं कि PMLN पंजाब को क्लीन स्वीप करने जा रही है और वफाक में भी हम जो है सिंपल मेजॉरिटी PMLN अपने बलबोते पे लेगी इंशाल्लाह। 8 फरवरी को जो है वो शेर धाड़े मारेगा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट मामला है सर कि सिंपल मेजॉरिटी कैसी होगी, मैं इस तरफ आता हूं, लेकिन बिलावल साहब पंजाब भर के अंदर अपना मंशूर लेके घूम रहे हैं। आज भी साहिवाल में उन्होंने जलसे से खिताब किया है, कल NA-127 लाहौर के अंदर यानी सूबाई दारुल हुकूमत में लीगी गढ़ के अंदर उन्होंने खिताब किया है, और उसके बाद अभी तक जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से रिस्पॉन्ड नहीं किया जा रहा था बिलावल साहब की क्रिटिसिज्म को, लेकिन हमने कल ही देखा है कि नून लीग की मरकजी लीडरशिप की तरफ से बिलावल साहब को रिस्पॉन्ड भी किया जा रहा है। क्या बिलावल को थ्रेट समझ रहे हैं आप? नहीं, देखें, बात यह है कि जब बार बार आप जाली इल्ज़ामात लगाएं और पहले आप तारीफ़ें करें जब हुकूमत में हो, और तब आप कहें कि इससे बेहतर प्राइम मिनिस्टर ही कोई नहीं, और आज आप जो है उसके बरक्स बातें करें तो अवाम उसको बाय नहीं करेगी। दूसरा, देखें, ये चीज़ें तो बड़ी बज़ाहिर क्लियर हैं कि बिलावल साहब एक एग्रेसिव सियासत करते हैं, जिस पे तनकीद उनके वालिद साहब खुद कर चुके हैं कि वो अंडर ट्रेनिंग है। और यहाँ देखें, बात ये है कि हमारा टारगेट तो पीपल्स पार्टी नहीं है, हमारा टारगेट तो महंगाई है, गुर्बत है, ये और चीज़ें हैं जो हमने मुल्क को माशी दलदल से निकालना है। लेकिन जब एक पार्टी का फोकस ही एक जमात पे हो तो उससे ये साबित होता है कि उनके पास और कोई बात नहीं है। जहां तक उनके मंशूर की बात है, तो जब आप ऐसे नारे लगाएं कि जहां आपने प्रोजेक्ट ही रेंटल पावर प्रोजेक्ट किए हों जिससे पैसे कमाए हों, और आपने फर्नेस ऑयल के ऊपर इन्हिसार किया हो, और फिर आप देखिए राजा साहब, ये तो फिर तनकीद बराए तनकीद और इल्ज़ाम दर इल्ज़ाम का सिलसिला शुरू हो जाएगा। देखिए, बिलावल साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से क्योंकि इन इलेक्शंस के अंदर लगे रहा है कि इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स बहुत क्रूशल रोल प्ले करने जा रहे हैं। 18,000 अगर उम्मीदवार पार्टिसिपेट कर रहे हैं इस दौड़ में है, तो उनमें से तकरीबन 12,000 इंडिपेंडेंट्स हैं। तो आपको नहीं लगता कि ये इंडिपेंडेंट्स जिस पलड़े में जाएंगे वो पलड़ा बहुत भारी हो जाएगा, और उसके लिए बिलावल साहब भी उतनी ज़्यादा हॉट फेवरेट है? लेकिन डेफिनेटली जो पार्टी मेजॉरिटी लेती है, फिर उसी का राइट बनता है कि वो गवर्नमेंट फॉर्म करे, और ये काविश की जाती है इलेक्शंस के बाद कि इंडिपेंडेंट्स जो हैं वो मेजॉरिटी पार्टी को ज्वाइन करें, और फिर दीगर जमातें भी काविश करती है। लेकिन किस नंबर के साथ इंडिपेंडेंट्स कामयाब होंगे वो तो 8 फरवरी को पता चलेगा। उससे पहले तो अपना तज्जिया है, अपना मौक़िफ़ है। लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि पंजाब से किसी को रूल आउट तो नहीं किया जा सकता। ये तो नहीं कहा जा सकता कि पीपल्स पार्टी आउट हो जाएगी या इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो है वो को डार्क हॉर्स नहीं होगी। बात ये है कि एक NA का वो इलेक्शन पंजाब में लड़ रहे हैं, और वैसे ओवरऑल पीपल्स पार्टी का जो हिस्टोरिकली आप देखें तो पिछले जो चंद इलेक्शन हुए उसके अंदर वोट बैंक एग्जिस्ट नहीं करता पीपल्स पार्टी का पंजाब में।
اگر وہ ایک حلقے میں کچھ پیسے زیادہ لگا رہے ہیں یا ووٹ خریدنے کی کوشش کر رہے ہیں تو اس بنیاد پہ ہم کہیں کہ ہم تھریٹنڈ فیل کرتے ہیں پیپلز پارٹی سے، تو ایسا کچھ نہیں ہے. وہ اپنا زور آزمائیں، ہم کمفرٹیبل ہیں. آپ ووٹ خریدنے کی بات کر رہے ہیں، کل کو اگر انڈیپینڈنٹس بھی کسی کے پاس چلے گئے، پھر ہارس ٹریڈنگ ہوئی، بارگیننگ ہوئی، تو پھر کیا کریں گے؟ نہیں دیکھیں، بات یہ ہے کہ وہاں تو پھر ہر جو ہے انڈیپینڈنٹس کے پاس تو یہ چوائس موجود ہوتی ہے کہ وہ کس جماعت کو جوائن کرتے ہیں. تو یہ جو ہے ہر جماعت کو، میں نے آپ کو کہا کہ یہ تو چیزیں 8 فروری کے بعد کلیئر ہوں گے کہ 10 انڈیپینڈنٹس آتے ہیں، 20 آتے ہیں یا 30 آتے ہیں. اور پھر ڈیفینیٹلی ایک وہ آپ ٹھیک کہہ رہے کہ انڈیپینڈنٹس پہ جو بھی میجورٹی جماعت ہوتی ہے اس کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ انڈیپینڈنٹس کو لے. لیکن میرا نہیں خیال کہ اس کے اوپر کوئی حتمی بات کی جا سکتی ہے الیکشن سے پہلے. پنجاب سے نون لیگ کا وزارت اعلیٰ کو امیدوار کون ہے رانا صاحب؟ دیکھیں ابھی تک پارٹی نے یہ فائنلائز نہیں کیا. جب پارٹی فائنلائز کرے گی تو بالکل اس کو اناؤنس بھی کیا جائے گا. اور دیکھیں بہت بہت شکریہ. سپریم کورٹ کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشنز کالعدم قرار دیے جانے کے بعد سابق وزیر اعظم کی جماعت اپنے انتخابی نشان بلے سے محروم ہو گئی، جس کے باعث سابق حکمراں جماعت کے انتخابات میں حصہ لینے والے امیدواروں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. پی ٹی آئی کے امیدواروں کے پاس اب کوئی ایک انتخابی نشان نہیں بلکہ سینکڑوں انتخابی نشانات ہیں. جہاں سینکڑوں انتخابی نشانات کی وجہ سے پی ٹی آئی کو الیکشن کیمپین چلانے میں دشواری کا سامنا ہے، وہاں سب سے زیادہ خدشہ آزاد حیثیت سے جیتنے والے امیدواروں کے بھروسے کے حوالے سے ہے، کیونکہ ایک قوی امکان موجود ہے کہ الیکشنز کے بعد اس فیصلے سے ہارس ٹریڈنگ ہوگی، کیونکہ جو امیدوار پی ٹی آئی ووٹرز کی حمایت سے جیت سکتا ہے وہ دباؤ، اثر و رسوخ یا ذاتی فائدے کے لیے انتخابات کے بعد کسی بھی سیاسی جماعت کا حصہ بن سکے گا. عدم اعتماد کے بعد پی ٹی آئی کے اکثر رہنما چند دن کا دباؤ اور نشانات برداشت نہیں کر پائے تھے. تو یہ کیسے گارنٹی دی جا سکتی ہے کہ وہ جیتنے کی صورت میں بعد میں پڑنے والے دباؤ کو برداشت کر پائیں گے؟ اور اس کے علاوہ تحریک انصاف کو ایک مشکل یہ بھی درپیش ہے کہ ان جیتنے والے امیدواروں پر قانونی طور پر کوئی قدغن نہیں ہے، کیونکہ اب تحریک انصاف کا کوئی پارلیمانی لیڈر نہیں ہوگا، کوئی چیئرمین اس وقت موجود نہیں ہے، نہ تو بیرسٹر گوہر اس وقت چیئرمین ہے، نہ ہی بانی چیئرمین اس وقت ایگزسٹنگ چیئرمین ہے، وہ ڈسکوالیفائڈ ہے، نہ ہی کوئی صدر موجود ہے، نہ سیکرٹری جنرل ہے. یعنی کوئی فعال باڈی اس حوالے سے پی ٹی آئی کی موجود نہیں ہے، کیونکہ الیکشنز کو کالعدم قرار دیے جانے کے بعد بلے کا انتخابی نشان واپس لے لیا گیا. لیکن یہ ضرور ہے کہ پارٹی اس وقت الیکشن کمیشن آف پاکستان میں رجسٹر ہے. اب اس حوالے سے آئین کا آرٹیکل 224 سائلنٹ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ انڈیپینڈنٹ حیثیت میں جیتنے کے بعد جب پارلیمان میں پہنچیں گے تو کیا وہ پی ٹی آئی کو ری جوائن کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. البتہ ان کو کسی بھی دوسری پارٹی کے اندر شامل ہونے کے لیے 3 دن کا وقت درکار ہوگا کہ وہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی میں شامل ہو سکتے ہیں یا پھر انڈیپینڈنٹ حیثیت میں کوئی گروپ بنا سکتے ہیں. اب اس دقت سے نمٹنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف نے پلان بی پر بھی غور شروع کر دیا ہے، اور وہ پلان بی یہ ہے کہ 8 فروری سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے انٹرا پارٹی الیکشنز کرانے کا پلان سامنے آ گیا. اور ذرائع کے مطابق پی ٹی آئی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ 8 فروری سے پہلے یعنی عام انتخابات سے پہلے اب وہ انٹرا پارٹی الیکشنز کرائیں گے، اور اس میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے جو آبجیکشنز ریز کیے گئے تھے، جتنے ریزرویشنز تھے، ان تمام ریزرویشنز کو دور کرنے کی کوشش کی جائے گی. اور اس میں پاکستان تحریک انصاف کے وہ 12 ڈسگرانٹلڈ لوگ جنہوں نے ریزرویشنز کا اظہار کیا تھا ان کو بھی مدعو کیا جا سکتا ہے. سب سے پہلے تو اس معاملے پر بات کریں گے خالد یوسف چودھری صاحب، جو وکیل رہنما تحریک انصاف ہے، وہ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. لیکن اس سے پہلے ذرا آپ کو دکھاتے ہیں کہ ابھی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کیسے میں جا رہا ہے کہ یہ لوگ کسی دوسرے کے ساتھ اپنی لائلٹی شو نہ کر دیں. سب سے پہلے تو بڑا سادہ سا سوال ہے، کیا پاکستان تحریک انصاف 8 فروری یعنی عام انتخابات سے پہلے پھر انٹرا پارٹی الیکشنز کرانے جا رہی ہیں؟ دیکھیے، بہت شکریہ آپ نے موقف لینے کے لیے بلایا. دیکھیں، ابھی تو ایسی جو بھی کوئی چیزیں ہوں گی تو وقت آنے پہ ہم میڈیا کے ذریعے آگاہ کر دیں گے. اگر انٹرا پارٹی الیکشن ہوا، یہ جو بھی چیزیں کرنی ہوں، ابھی ہمارے پاس ریویو کرنے کا آپشن بھی موجود ہے اور انٹرا پارٹی الیکشن کا دونوں آپشن ابھی ہمارے پاس. بیرسٹر علی ظفر صاحب نے یہ کہا کہ انٹرا پارٹی الیکشنز پی ٹی آئی کرانے جا رہی ہوں. جی آپ پھر علی ظفر صاحب اس حوالے سے بہتر وضاحت فرما سکتے ہیں. نہیں، پارٹی نے اس حوالے سے کوئی پالیسی وضع نہیں کی. کیا علی ظفر صاحب نے ذاتی حیثیت میں یہ اسٹیٹمنٹ دیا؟ یہ پالیسی اسٹیٹمنٹ نہیں ہے. دیکھیں، ابھی ان کے اسٹیٹمنٹ ابھی میرے علم میں نہیں ہے کہ انہوں نے کس وقت یہ بات کہی ہے، لیکن اگر انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ انٹر پارٹی الیکشن کی طرف جا رہے ہیں تو وہ کور کمیٹی کے ممبر ہیں اور سینئر عہدیدار ہیں، تو پھر انٹر پارٹی کی طرف ہم جائیں گے. اگر انٹر پارٹی الیکشنز ہوں گے تو کیا ان لوگوں کو جنہوں نے تحفظات کا اظہار کیا تھا، جیسے اکبر ایس بابر سمیت 12 لوگ تھے جو اس میں پٹیشنر بنے تھے، کیا ان لوگوں کو بھی مدعو کیا جائے گا؟ دیکھیں،
ये जनता पार्टी इलेक्शन में पहले भी एक बड़ी आज़ाद माहौल में हुए और ओपन जगह पे हुए, और इस बार अगर दोबारा वो होते हैं तो फिर दोबारा से ओपन जगह पे होंगे। जो भी इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहता है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ओहदेदार का मेंबर है और क्वालिफाई करता है इलेक्शन लड़ने के लिए, तो वो बिल्कुल इलेक्शन में हिस्सा ले सकता है। इस हवाले से कोई भी पाबंदी नहीं है। अकबर एस बाबर जिनकी आप बात कर रहे हैं, पहले भी वो जिस दिन कागजात नामजदगी तकसीम हो रहे दिए जा रहे थे, तो उस दिन वो वक्त गुजरने के बाद ठीक। अच्छा लास्टली खालिद साहब, लास्टली बता दीजिएगा इंट्रा पार्टी इलेक्शंस किस कदर जरूरी हैं ये फ्लोर क्रॉसिंग को रोकने के लिए, कि इस वक्त जो एक तासुर है पीटीआई के हाँ कि कहीं इंडिपेंडेंट हैसियत में जीत के किसी दूसरी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन ना कर दे, तो उसको रोकने के लिए इंट्रा पार्टी इलेक्शंस कितने जरूरी हैं इस वक्त? देखें, इंट्रा पार्टी इलेक्शन इस वक्त हमारे लिए बतौर जो हमारा इंतखाब निशान है उसकी बहाली के लिए इंतहाई जरूरी है। और जहाँ तक बात फ्लोर क्रॉसिंग की है, क्योंकि वो बाद का है, लेकिन वो फ्लोर क्रॉसिंग इस वक्त जितने भी हमारे उम्मीदवार हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इस वक्त एक पार्टी की हैसियत से मौजूद है उसके उम्मीदवार के तौर पे अवाम से मैंडेट ले रहे हैं। तो ये तो बाद में उस वक्त जाके ये सिचुएशन। ठीक है। पाक ईरान हालिया कशीदगी के बाद हालात मामूल पर आने का सिलसिला जारी है और फौरी बाद और हालिया दिनों में दोनों ममालिक में जिस कदर तेज़ी से माहौल तब्दील हुआ ये खुशाइंद है। ईरान की जानिब बिला जवाज़ जारहियत ने एक बार फिर हालात को सख्त कशीदा किया था, जिसके बाद पाकिस्तान की जानिब से अपनी सालमियत को बरकरार रखने के लिए जवाबी हमले ने हालात मज़ीद कशीदा कर दिए थे। लेकिन इसके बाद दोनों ममालिक के कायदीन और वजारत ख़ारजा ने जिस मुस्तैदी से हालात को सही समत में डाला है, ये नहायत काबिल तारीफ़ है। इन मुस्तैद इक़दामात से दोनों ममालिक एक तवील और खून रेस सर्द जंग के दहाने से वापस मामूल के ताल्लुकात पर आ चुके हैं। हालिया कशीदगी के बाद आज दो अहम डेवलपमेंट्स सामने आई हैं। पहली खबर यह है कि दोनों ममालिक के सफ़ीर 26 जनवरी से अपनी ज़िम्मेदारियाँ संभाल लेंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा की जानिब से जारी एलामी में बताया गया है कि पाकिस्तान और ईरान ने दोनों ममालिक के वज़राए ख़ारजा की मुलाकात के बाद इस बात पर इत्तफ़ाक़ किया है कि इस्लामाबाद और तेहरान के सफ़ीर 26 जनवरी से दोबारा अपनी ज़िम्मेदारियाँ संभालेंगे। दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान की जानिब से जारी बयान में यह भी कहा गया है कि निगरां वज़ीर ख़ारजा जलील अब्बास जिलानी की दावत पर ईरानी वज़ीर ख़ारजा हुसैन आमिर अब्दुल नहयान 29 जनवरी को पाकिस्तान का दौरा करेंगे और इस दौरान निगरां वज़ीर ख़ारजा समेत अहम मुलाकातें भी होंगी। इसके अलावा आज इन दहशत गर्दों की तफसीलात भी सामने आ गई हैं जो पाकिस्तानी स्ट्राइक में हलाक हुए थे। इब्तदाई तफसीलात के मुताबिक हलाक दहशत गर्द दोस्ता उर्फ चेयरमैन ज़िला रिहायशी था, जिसे 2013 में बलोच लिबरेशन फ्रंट में शमूलियत इख्तियार की थी और BLF के कमांडर फजल शेर उर्फ ताहिर ग्रुप का रुकन था और दोस्ता इमरान सेक्टर में मनशियात फरोशी लूट मार में मुलविस होने के साथ साथ प्रोम सेक्टर में कानून नाफिज करने वाले इदाफ मुताद्दिद कार्रवाइयाँ भी कर चुका है। दोस्ता 20 सितंबर 2019 को प्रोम में स्कूल और FC पोस्ट पर हमले में मुलविस रहा है। अब ये जो फायर फाइटिंग हुई है ईरान और पाकिस्तान के माबैन, यकीनन इसमें पाकिस्तान की तरफ से बड़ा वेल कैलिब्रेटेड और वेल मैनेड किस्म की स्ट्राइक्स और उसके बाद जो डिप्लोमेसी है उसने बड़ा भरपूर रोल प्ले किया है। अभी एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अदालत उज़्मा की खास तौर पे जो रिपोर्टिंग है वो एक इजाज़तनामे से मशरूत कर दी गई है। आज रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने एक रेगुलेटरी जारी की है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से आज एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है जिसमें सुप्रीम कोर्ट में जाने के ख्वाहिशमंद सहाफ़ियों के लिए एक मयार सेट किया गया और कुछ हिदायत जारी की गई हैं। इस नोटिफिकेशन के मुताबिक अदालत की इमारत में व्लॉग्स की रिकॉर्डिंग पर पाबंदी आयद कर दी गई है। सुप्रीम कोर्ट के पब्लिक रिलेशन ऑफिसर की जानिब से जारी करदा 4 नुकाती हिदायतनामे में बताया गया है कि सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई कवर करने के लिए बीट रिपोर्टर्स को दर्ज झेल शराइत के साथ अपने मुतल्लिका मीडिया हाउसेस की जानिब से जारी करदा असली मीडिया कार्ड दिखाने के बाद सुप्रीम कोर्ट की इमारत में दाखिले की इजाज़त होगी। सुप्रीम कोर्ट की हिदायत के मुताबिक रिपोर्टर्स को चेकिंग और जामे तलाशी के बाद अदालत में दाखिले की इजाज़त दी जाएगी, लिहाजा रिपोर्टर्स सिक्योरिटी अमले के साथ ताउन करें। सुप्रीम कोर्ट के हिदायतनामे में यह भी कहा गया है कि किसी भी मीडिया पर्सन को सुप्रीम कोर्ट की इमारत के अंदर वीडियो क्लिप्स, इंटरव्यूज़ और यूट्यूब प्रोग्राम्स वगैरह रिकॉर्ड करने की इजाज़त नहीं होगी। बीट रिपोर्टर्स को कब्र अदालत में मोबाइल फ़ोन ले जाने की इजाज़त भी नहीं होगी। अदालत ने हिदायत जारी की है कि किसी भी अहम केस की समाअत की सूरत में हर मीडिया हाउस से एक रिपोर्टर को कमरा अदालत में दाखिले की इजाज़त होगी, जबकि दीगर सहाफ़ियों को कार्रवाई का मुशाहिदा करने के लिए मुतबादल कमरे में जगह दी जाएगी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और मोअज़्ज़ज़ जजेस के खिलाफ जो कैंपेन जारी थी, अब उस कैंपेन में भी जो JIT बनाई गई वो हरकत में आई है और ख़ास तौर पे हंड्रेड्स ऑफ अकाउंट्स ऐसे हैं सोशल मीडिया के ऊपर जिनको ब्लॉक कर दिया गया है। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खासी मुतहर्रिक है और जो तनकीद की जा रही है अब उसका जो रिएक्शन है वो भी सामने आ रहा है। प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा है, आपसे मुलाकात होगी इंशाअल्लाह कल। अपना रखिए ख्याल, अल्लाह हाफ़िज़।